अस्सलाम वालेकुम। Hey guys, तो कैसे हो सब? चाय मतलब सब ठीक ठाक है, वेरी गुड। सरकार 2812 सारे दे गाटे फिट होई जे। अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह अन्हु हजरत अली रजी अल्लाह के ग्रोह में थे, इन्होंने खुद ही उनको शहीद किया हजरत टोनते नहीं हो किधर है होश ही चाहो के गल्ला पे कर दो ताकि हमारा जो पलड़ा है वो भारी हो जाए और दुनिया उनके खिलाफ हो जाए। ओ सुभान अल्लाह। ये दुनिया की चाल आज भी चलती है। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। कि नबी अलैहि सलाम ने फरमाया था कि अम्मार को एक बागी ग्रोह रहेगा। आप कहीं इंजीनियर को तो नहीं सुनते? जबकि अम्मार रजी अल्लाह तआला अन्हु तो हजरत अमीर मुआविया के ग्रोह से शहीद हुए हैं। हाय मैं सदके जावा। ये आपको किसी ने कह दिया कि हजरत अमीर मुआविया के ग्रोह से शहीद हुए हैं? उसी ते कदे नहीं सुनया। ओ मामा तू कदे कुरान पढ़िया? कदे बुखारी पढ़ी? जब तू पढ़ी नहीं तू कि तू सुनना सी कि अम्मार को एक बागी करेगी, अम्मार उन्हें अल्लाह और जन्नत की तरफ बुलाएंगे और वो जमात दोज़ख की तरफ बुला रही होगी। सही बुखारी 2812 जब तूने पढ़ी नहीं, तेरे बाप दादाओं ने नहीं पढ़ी, तेरे बाबाओं ने नहीं पढ़ी, तो तूने कहां से पढ़नी थी? इस तरह फख्र से बात करते हैं गोया सारा इल्म उसी हासिल कर ले। मैं तो कदे नहीं सुनया। इस रिवायत को जरा तवज्जो से पढ़े। चलो चलो चलो। अम्मार को एक बागी ग्रोह देगा। हाय हाय हाय, क्या दर्द है इस हदीस में। मुआद अल्लाह सुम्मा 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 मुआद अल्लाह। अम्मार तू उनको जन्नत की तरफ बुलाएगा और वो तुझको जहन्नम। तो ये हदीस आप उस ग्रोह पर फिट कर रहे हैं। ये हुजूर के जज्बात का इजहार मैं अपनी जुबान में कर रहा हूं। अफसोस इब्ने सुमैया, तुझे एक बागी जमात करेगी, तू उन्हें अल्लाह और जन्नत की तरफ बुला रहा होगा और वो जमात तुझे जहन्नम की आग की तरफ बुला रही होगी। यानी मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो व अलैहिस्सलाम की पार्टी को जन्नत की तरफ बुलाने वाली पार्टी और अल्लाह की तरफ बुलाने वाली जमात, और उनके मुखालिफिन को नबी इस्लाम ने फरमाया मैंने नहीं सरकार, टक्कर लेनी है तो उनसे लो और अपना ईमान बर्बाद करो। क्या हजरत मुआविया रजी अल्लाह अन्हु और इनका सारा ग्रोह जो था वो जहन्नम की तरफ बुलाने वाला था? और क्या मतलब निकालूं? आप बताएं इसका क्या मतलब है? जाए इंटरनेशनल कोर्ट में ये ले जाए, उन्हें कह दे कटो के कट। क्या हजरत मुआविया रजी अल्लाह अन्हु और इनका सारा ग्रोह क्या वो जहन्नम की तरफ बुलाने वाला था? जहन्नम की तरफ बुलाने वाला नहीं। पूछ लें कि तनु किने दस है। इसका मतलब यह है कि इस रिवायत से मुराद ये पूरा ग्रोह नहीं है। यानी नबी इस्लाम को सिखाना चाह रहा है ये। मामू को बचाने के पीछे ये नबी इस्लाम के साथ टक्कर लेते हैं। हाँ, इसकी हकीकत मैं आपको समझा देता हूँ। पहली बात यह है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये नहीं फरमाया कि अम्मार को जो ग्रोह करेगा वो बागी बन जाएगा, ये नहीं फरमाया। सरकार आपके जाहिल माँ बाप को और उनके जाहिल अबाउ अजदाद को अगर किसी ने हदीसें नहीं बताई तो हम पे क्यों गुस्सा निकाल रहे हैं? ये गरीब तो बदतमीज। हाँ? जहन्नम की तरफ बुलाने वाली बागी जमात, दो जुमले, दो फतवे रसूलुल्लाह के। आप तो मौलवियों के फतवे लेके फिरते हैं ना, हम तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फतवा लेके चल रहे हैं। क्या फरमाया? जो बागी होगा वो करेगा। ठीक है। मस्त प्लान है। अब पहले बागी की तलाश करें। तो सरकार फिर रुक जाओ। हाँ फिर दस देने बागी की तारीफ आपने समझ ली नहीं कि जो खलीफाए वक्त की खिलाफत का इनकार करे और उसके खिलाफ खुरूज करे। और कुछ अरसे से ये लोग मेरी दुश्मनी में इतने आगे गए हुए थे कि हनफियों के बुजुर्गों को अपना इमाम बना के पेश कर रहे थे, लेकिन मैंने इन्होंने गाटियां तो फाड़ लिया आके। मुल्ला अली कारी, हाय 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 सदके, कितने सख्त भारी जुमले वो लिख रहे हैं, इतने सख्त जुमले लिख रहे हैं कि हम ये बात करें तो ये लोग कहेंगे ये तो बड़ी गुस्ताखी कर रहे हैं। उन्होंने लिखा है कि हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत अली की बैत नहीं की, उन्हें चाहिए था कि वो हजरत अली की बैत करते और खिलाफत मनफियत की तलब तर्क कर देते, जो उनके दिल में हुकूमत की लालच थी ना उसे छोड़ देते। फिर उन्होंने नंबर 2 साथ ये लिखा कि उन्होंने खूने उस्मान को ढाल बनाया हुआ था अपनी बगावत को छुपाने के लिए। उन्होंने कहा कि ये पॉलिटिकल एक उन्होंने गेम की हुई थी, अंदर बगावत थी छुपी हुई, यानी खूने उस्मान का बदला उन्होंने कहा ड्रामाबाजी है। कौन? मुल्ला अली कारी कह रहे हैं। तीसरा उन्होंने कहा कि हदीसे अम्मार के अम्मार को बागी जमात करेगी, ये हजरत मुआविया के दिल में छुपी हुई जो बगावत थी उसे एक्सपोज कर देती है कि अंदर उनके कुछ और था। दिल गार्डन गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे, यार लबे सीरी सा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन। हाँ, नंबर 4 हजरत मुआविया के एटीट्यूड की वजह से कुरान और सुन्नत दोनों महजूर हो गए, पीठ के पीछे डाले गए। अंदाजा करें इतने सख्त अल्फाज। फिर उन्होंने आगे जाके लिखा लेकिन हमें चाहिए, चूंकि वो साहबी थे, हम अपनी जुबानों को बंद रखें। हाँ, इसका मतलब है ये सारी बातें करना ये जुबान खोलना नहीं है, बल्कि ये हकायक बयान करना है।
اور وہ صحیح کہہ رہے ہیں, یہ بات انہوں نے ٹھیک لکھی ہے کہ ہمیں چاہیے زبانیں بند رکھیں, یعنی مراد یہ ہے کہ لعن دان نہ کریں, ہاں لعنت نہ بھیجیں, مانیں کہ سب کچھ کیا ہے. اور یہ ماننا اس لیے ضروری ہے کہ ہمارا مقدمہ ہی ختم ہو جائے گا میرے بھائی, پوری رافضیت اسی کے اوپر تو کھڑی ہوئی ہے. کہ عبداللہ بن سبا یہودی تھا, منافق تھا, رافضی تھا, اور یہ ان گروہوں میں شامل تھا. अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है. تو یہ مرزا صاحب اس کو بچانے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں. तूने तो झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, तेरी माँ की. تو عبداللہ بن سبا, مالک استرنخی اور ان کے سارے رفقا نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی خلافت کا انکار بھی کیا. ادھر آؤ بھائی, تو اصل مسئلہ دسنے کی ہے اے وہ کہانی. سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کے اندر ان کے جو کچھ گورنر تھے ان سے ایسی مس ہینڈلنگ ہوئی, ان کی وجہ سے ان کے دور خلافت کے اندر رعایا ان کے خلاف ہو گئی. یہ تو آپ کو ایک کہانی کرائی ہے نا کہ عبداللہ ابن سبا تھا اور وہ اتنا پہنچا ہوا بزرگ تھا کہ 10,000 سے زیادہ صحابہ کو اس اکیلے بندے نے نعوذ باللہ گمراہ کر کے جو ہے وہ حضرت عثمان کو شہید کروا دیا. ان کی مت ماری ہوئی ہے کہ وہ سارے کے سارے صحابہ کرام علیہم رضوان نبی الاسلام کی تربیت میں رہے ہیں, اور ایک عبداللہ ابن سبا نے ان کی مت مار دی ہے. بالکل فرضی کریکٹر گھڑا صرف بنو امیہ کی کمزوریوں کو چھپانے کے لیے. عبداللہ ابن سبا ایک پرسنالٹی تھا, لیکن وہ حضرت علی کے زمانے میں سامنے آیا. حضرت علی نے ہی اسے کروایا تھا. وہ حضرت علی کی شان میں غلو کرتا تھا, جس کی باقیات آج کل نصیریہ فرقہ ہے شام میں جو علی اللہ کہتے ہیں. وہ ایک ٹاپک بالکل الگ تھا, سمجھ رہے ہو. اور ان کے خلاف خروج بھی کیا. یہ بن گیا باغی گروہ, اور اسی باغی گروہ نے بعد میں حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کو کیا کیا. मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस. اس طرح مطلب رزلٹ نکالے جاتے ہیں. صرف حضرت علی کی باری آتی ہے تو یہ لوگ جو ہے وہ ٹامک ٹوئیاں کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو دیکھیں پھر اللہ نے کتنی بڑی بلا ان کے اوپر چھوڑی ہے. نہ پچھلے چڈے نہ اگلے چڈے, علی کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں. تو تیرا ماموں تو شاہی کوئی نہیں. عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے گروہ میں تھے. انہوں نے خود ہی ان کو کیا تاکہ ہمارا جو پلڑا ہے وہ بھاری ہو جائے اور دنیا ان کے خلاف ہو جائے. یہ دنیا کی چال آج بھی چلتی ہے. تمہارا ابا جس کے اوپر تمہارے فرقے کا نام ہے وابی, اس کے بیٹے عبداللہ بن محمد بن عبد الوہاب نے ایک کتاب لکھی ہے سیرت الرسول. فری PDF ہماری ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کریں. اس میں آپ یہ ذرا سنیں کہ وہ کیا لکھتے ہیں. اور یہ حدیث مسند احمد میں بھی موجود ہے, یہ وہاں سے انہوں نے نقل کیا ہے کہ سیدنا عمار کی شہادت کے بعد حضرت عمر بن عاص نے بھی لڑائی ترک کر دی اور بہت سے لوگوں نے ان کی پیروی کی. حضرت معاویہ نے ان سے پوچھا تم نے لڑائی کیوں چھوڑ دی؟ انہوں نے کہا ہم نے عمار کو کر دیا, اور میں نے خود رسول اللہ سے سنا تھا کہ عمار کو باغی جماعت کرے گی, لہٰذا ہم تو باغی ہوئے. معاویہ بولے خاموش رہو, تم اونٹ کی طرح اپنے ہی پیشاب میں پھسل رہے ہو. ہاں یہ باتیں کرو گے تو میرے فوجی مجھے چھوڑ جائیں گے. میں نے تو اپنے فوجیوں کو کوئی اور ہی کہانی کروائی ہوئی ہے. اللہ اکبر. پھر اگلی بات وہ کہتے ہیں بچنے کے لیے, کیا ہم نے ان کو کیا ہے؟ ان کو تو علی اور ان کے ساتھ کیا جنہوں نے لا کر ہمارے نیزوں کے درمیان پھینک دیا. کمال کر دیا آپ نے, کتنے ٹیلنٹڈ ہیں آپ, امیزنگ. جی یہ محدثین کہتے ہیں کہ پہلا بندہ جس نے اپنی غلطی کی اتنی باطل تعویل کی ہے نا وہ یہ بندہ ہے. مولا علی نے پھر پھکی دی ہے. جب مولا علی کو خبر پہنچی نا کہ عمار جو میری طرف سے ہوا ہے وہ میرے کھاتے میں ڈال دیا انہوں نے, تو مولا علی نے اس کے جواب میں کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ معاویہ یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ حمزہ کا رسول اللہ ہے کہ نہ عہد میں لے کے آتے نہ کافروں کے ہاتھوں حمزہ ہوتا. کڈی بڑی پکی ہے. مولا علی بھی پکیاں دیندے سن. ایک ایک چیز انہوں نے لکھی ہوئی ہے اس کے اندر. یہ تو وابیوں کے اپنے امام نے لکھا ہوا ہے. آیا نا داڑھ تھلے ہوں. اسی کے ساتھ آج کی مزدوری یہیں ختم کرتے ہیں. اگر تمہیں ویڈیو پسند آئی تو لائک مارو یار. یہ سب نے سبسکرائب کرنا ہے. नहीं सोचिए मत, सब्सक्राइब कीजिए. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage has been done.